पंजाब में सियासी बहरान मजीद संगीन। हुक्मरान जमात ने पंजाब असम्बली को तहलील करने की ठान ली। वज़ीर आला पंजाब ने असम्बली पर दस्तखत कर दिए। जमान पार्क में इमरान खान से हतमी मुशावरत के बाद असम्बली तहलील करने का फैसला हुआ। फवाद चौधरी कहते हैं गवर्नर 48 घंटे में दस्तखत नहीं करते तो असम्बली खुद ब खुद टूट जाएगी। मशवरों, वादों और यकीन दहानियों का राउंड खत्म। एक्शन का वक्त आ गया। इमरान खान ने पंजाब असम्बली की तहलील का फैसला सुना दिया। वज़ीर आला पंजाब ने चेयरमैन पीटीआई से जमान पार्क में मुलाकात की, जिसमें अहम फैसला हुआ। वज़ीर आला पंजाब ने इमरान खान से मुलाकात के बाद दस्तखत शुदा समरी गवर्नर को भिजवा दी। गवर्नर को भी समरी मौसूल हो गई। जमान पार्क के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में फवाद चौधरी बोले, अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज को निगरान सेटअप के लिए खत लिख रहे हैं। हमने अपनी हुकूमतें खत्म करके अवाम में जाने का फैसला किया है। अपोजिशन लीडर की मुशावरत से निगरान सेटअप लाया जाएगा। हमजा शहबाज को जो है वो खत लिख रहे हैं। इंटरिम गवर्नमेंट की जो आइन का तकाजा है उसके मुताबिक जो इंटरिम गवर्नमेंट है उसके ऊपर लीडर ऑफ अपोजिशन के साथ बाहम मशवरे से इंटरिम गवर्नमेंट जो है उसकी तश्कील जो है वो कर दी जाएगी और इंशाल्लाह 90 दिनों के अंदर पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब को समरी वसूल के बाद डायरी नंबर भी जारी कर दिया गया। मोहन्निस सलाही ने तस्दीकी ट्वीट में लिखा, वालिद ने इमरान खान से वादा वफा कर दिया। दस्तखत शुदा समरी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। पंजाब को सियासी बहरान से कैसे बचाया जाए, अपोजिशन इत्तेहाद मुतहर्रिक। पंजाब असम्बली की मुमकिन तहलील रुकवाने और सियासी इस्तेहकाम के लिए मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर। कप्तान और इत्तेहादी भी इन एक्शन। हर सूरत असम्बली तहलील करने पर बाजिद हैं। सिस्टम डीरेल होने से बचाना नागुज़ीर। चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ एक बार फिर अदम एतमाद लाने की तैयारी। नून लीग इत्तेहाद ने कमर कस ली। नून लीग और पीडीएम में तहरीक जमा कराने के लिए मुशावरत। अदम एतमाद का मकसद पंजाब असम्बली को फौरी तहलील से बचाना है। पीडीएम हुकूमत और दीगर कुव्वतों के तहरीक इंसाफ की क़यादत से पसे पर्दा राब्ते जारी हैं। इमरान खान को असम्बली तहलील के ऐलान से यू टर्न लेने और फेस सेविंग देने पर भी काम जारी है। ज़राए के मुताबिक कुछ कुव्वतों का इमरान खान को असम्बली तहलील न करने पर इसरार जारी है। इमरान खान को मुज़ाकरात के जरिए एंगेज करने का फैसला किया गया है। दूसरी जानिब कप्तान और खिलाड़ी बाजिद हैं कि हर सूरत पंजाब असम्बली तहलील होगी। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की ज़ेर सदारत पीटीआई की सीनियर क़यादत की बैठक जमान पार्क हुई, जिसमें अक्सर अराकीन ने असम्बली फौरी तहलील करने का मशवरा दिया। पंजाब की पल पल बदलती सियासी सूरत हाल। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने हंगामी इजलास बुलाने की हिदायत कर दी। पंजाब की सियासी सूरत हाल पर नवाज शरीफ मुतहर्रिक। पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबता किया। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने रहनुमाओं को पीडीएम का हंगामी इजलास बुलाने की हिदायत कर दी है। वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही की कामयाबी पर कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज नाला। सूबाई क़यादत पर शदीद इजहार बरहमी। मामले की फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। पंजाब असम्बली की तहलील रोकने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाने की हिदायत कर दी। परवेज इलाही का वज़ीर आला बरकरार रहना नवाज और मरीम नवाज को एक आंख न भाया। तख्ते लाहौर हाथ से फिसलने पर गुस्से से लाल पीले हो गए। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने इस्तफसार किया कि पार्टी क़यादत को आगाह किया था कि तहरीक इंसाफ के कम अज कम 7 नाराज अरकान पीडीएम से राबतों में हैं। नाराज अरकान कैसे वोटिंग के लिए पहुंच गए, उन्हें मैनेज क्यों नहीं किया जा सका। पार्टी ज़राए का कहना है कि राना सनाउल्लाह ने नवाज शरीफ और मरीम नवाज को मामले पर इब्तदाई रिपोर्ट पेश करते हुए मरीम नवाज की फौरी वतन वापसी की तजवीज़ दे दी है। उन्होंने कहा कि मरीम नवाज फौरी वतन वापस नहीं आती तो पार्टी को नुकसान हो सकता है। राना सनाउल्लाह ने नवाज शरीफ को पंजाब असम्बली की तहलील रोकने के मामले पर दस्तयाब आईनी और कानूनी ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी। नवाज शरीफ ने पंजाब असम्बली की मुमकिन तहरीर रोकने के लिए हर मुमकिन इक़दाम करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट न देने पर पीटीआई एमपीए खुर्रम लगारी के वालिद बेटे पर बरहम। बेटे से सियासी लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। सरदार मियां चन्नू लगारी कहते हैं कि अगर मुझे अपनी औलाद के खिलाफ भी इलेक्शन लड़ना पड़ा तो लड़ूंगा। अपने वीडियो बयान में सरदार चन्नू लगारी का कहना था कि मेरा खुर्रम लगारी से कोई ताल्लुक नहीं, मैं और मेरे साथी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और चौधरी परवेज इलाही के साथ हैं। मैं अपने बेटे के साथ सियासी लाताल्लुकी का ऐलान करता हूं। अगर मुझे अपने औलाद के खिलाफ इलेक्शन लड़ना पड़ा तो लड़ूंगा।
پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ دینے کیوں نہیں آئے؟ پی ٹی آئی نے اعتماد کے ووٹ میں غیر حاضر ارکان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ دینے کے لیے نہ آنے والے باغی اراکین کے خلاف ایکشن کی تیاری کر لی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ روز پنجاب اسمبلی سے غیر حاضر رہنے والے 5 ارکان کے خلاف کارروائی کی ٹھان لی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے اعتماد کے ووٹ میں 5 ارکان غیر حاضر رہے، جن میں دوست مزاری، خرم لغاری، مومنہ وحید، فیصل چیمہ اور چودھری مسعود شامل ہیں۔ ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کے مطابق غیر حاضر ارکان کی نااہلی کے لیے ریفرنس بھیجا جائے گا۔ گورنر پنجاب ملیح الرحمان نے اعتماد کا ووٹ تسلیم کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم واپس لے لیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ نبیل نقوی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ جسٹس عابد عزیز شیخ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ پرویز الہی کے وکیل نے اعتماد کے ووٹ کی کاپی عدالت میں پیش کرتے ہوئے کہا، ہم نے اعتماد کا ووٹ لے کر سیاسی بحران ختم کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کو 186 ممبران نے اعتماد کا ووٹ دیا۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے ریمارکس دیے کہ اگر گورنر پنجاب کا نوٹیفیکیشن کالعدم ہوا تو اعتماد کا ووٹ بھی کالعدم ہو جائے گا۔ جسٹس عاصم حفیظ نے ریمارکس میں کہا، آپ نے عدالت کو مطمئن کرنے کے لیے ووٹ نہیں بلکہ آرٹیکل 137 کے تحت ووٹ لیا ہے۔ جسٹس عاصم حفیظ نے استفسار کیا کہ اگر گورنر کل دوبارہ اعتماد کا ووٹ کا کہہ دیں تو پھر کیا ہوگا؟ اب بھی اگر گورنر کوئی نیا نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں تو صورتحال کیا ہوگی؟ جسٹس عابد عزیز شیخ نے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے ہم کہہ دیتے ہیں کہ گورنر کا نوٹیفیکیشن درست نہیں تھا اور پھر اسمبلی میں جو کرنا چاہیں وہ کریں۔ اگر دونوں فرقے رضامندی ظاہر کرتے ہیں تو یہ حکم بھی جاری کر دیتے ہیں کہ گورنر نے جو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا تھا وہ ٹیسٹ ہو گیا ہے۔ جسٹس عاصم حفیظ نے کہا کہ اعلیٰ عدالتوں نے گورنر کے سردار عارف نقوی کو ہٹانے کا آرڈر کالعدم قرار دے دیا۔ ہم گورنر کے آرڈر پر اپنی رائے نہیں دے سکتے، صرف جوڈیشل فیصلہ ہی دے سکتے ہیں۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے کہا کہ آپ نے اپنی اسمبلی کے اندر یہ معاملہ حل کر لیا ہے، جو اچھی چیز ہے۔ سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق ہو گیا ہے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ ایسے معاملات میں عدالت کی مداخلت کم سے کم ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے آئین کے آرٹیکل 137 کے سب سیشن 7 کے تحت اعتماد کا ووٹ حاصل کیا۔ اعتماد کے ووٹ کا نتیجہ گورنر پنجاب نے مان لیا ہے۔ عدالت نے پرویز الہی کی درخواست نمٹا دی۔ شہر قائد کی سیاست میں ایک بار پھر بڑی ہلچل۔ ایم کیو ایم کے تمام دھڑے ایک پیج پر، متحدہ پھر سے متحد ہو گئے۔ خالد مقبول صدیقی نے 2 ٹوک کہا کہ 15 جنوری کو انتخابات نہیں ہونے دیں گے۔ مصطفیٰ کمال بولے، صوبہ سندھ آصف زرداری کی جاگیر نہیں ہے اور ہم پی ایم ایس اور ایم کیو ایم کی طرف ہجرت کر رہی ہے۔ فاروق ستار نے وفاقی حکومت سے الگ ہونے کا عندیہ دے دیا۔ چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال اور ڈاکٹر فاروق ستار وفود اور کارکنوں کے ہمراہ بہادر آباد پہنچے، جہاں ان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ خالد مقبول صدیقی نے مشترکہ پریس کانفرنس میں بولے، ماضی کی تلخیوں کو بھول کر نیا آغاز کر رہے ہیں، محب وطن ہونے پر دلائل نہیں دیں گے۔ مینڈیٹ تسلیم کرنے کی سازش میں ملوث عناصر کو مایوسی ہوئی ہے۔ اس کی سنگینی کا احساس ہے اور اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تمام لوگ اپنی آواز میں آواز ملائیں۔ مصطفیٰ کمال بولے، ہم ذرا شریف کیا ہوئے، پورا شہر ہی بدمعاش ہو گیا۔ کہا کراچی پر کسی فرد واحد یا جماعت کو تسلط جمانے نہیں دیں گے، ملک و قوم کی ترقی کے لیے سب کے ساتھ چلیں گے۔ بلاول وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں تو پہلے کراچی والوں کو حق دیں۔ کہ کسی کا مینڈیٹ ٹوٹ رہا ہے اور ہم جو ہے ہم کسی کا مینڈیٹ توڑنے کے لیے بیٹھے رہیں، تو بھائی سیاسی پارٹی ہم لوگ چلا رہے ہیں کہ آئس کریم بیچ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ ان کے مینڈیٹ کو ایسے ہی رہنے دیں اور وہ آرام سے اسی طرح سے جو ہے وہ جعلی مینڈیٹ کو انجوائے کرتے رہے۔ فاروق ستار نے اتحادی رہنماؤں کو وفاق سے علیحدگی کا مشورہ دیا۔ کہا ووٹوں سے آنے والے وعدے پورے نہ کرے تو فیصلے سڑکوں پر ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم نے معاہدے پر عمل درآمد کروایا ہوتا تو جنیوا میں بھیک مانگنے کی نوبت نہ آتی۔ 10 ارب سے کہیں زیادہ ڈالر اکیلا کراچی کما کر دے سکتا ہے۔ ارے 10 ارب ڈالر کا جنیوا سے ایک تحفہ آ گیا، ہماری غیرت پہ ایک اور سوال آ گیا تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا تیر مار لیا۔ رہنماؤں کی پریس کانفرنس کے دوران کارکنوں کی بڑی تعداد موجود تھے، جہاں انہوں نے نعرے بازی بھی کی۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی زیدی اور رہنما خرم شیر زمان کہتی ہیں یہ عمران خان کے خوف میں اکٹھے ہوئے ہیں یا مجبوری میں قرار دیے گئے۔ ایم کیو ایم دھرنا دے یا پھر شاہراہ فیصل پر سرکس کرے، الیکشن تو ہوں گے۔ کراچی کے عوام متحدہ کی چکنی چپڑی باتوں میں نہیں آنے والے۔ زیادتی کے شکوے، حقوق کی باتیں کرتے ہوئے ان ڈرامے بازوں کو آسکر ملنا چاہیے۔
सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इलेक्शन रुकवाने की MQM पाकिस्तान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अदालत ने कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर ही कराने का हुक्म दे दिया। वकील इलेक्शन कमीशन ने अपने दलाल में कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कानून के मुताबिक इलेक्शन कराने का फैसला किया है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि 2.25 साल से इलेक्शन में ताखीर की जा रही है। अमन व अमान लोगों के एतमाद का मसला है। लोगों का एतमाद बहाल होता है जब आर्मी रेंजर्स मौजूद होती है। इलेक्शन कमीशन को अपना रोल अदा करना चाहिए। इसलिए हम नहीं कह रहे कि हमें ये आईनी मसला है, ये अमन व अमान का मसला है, ये लोगों के एतमाद का मसला है। लोगों का एतमाद उस वक्त बहाल होता है जब आर्मी के जवान और रेंजर्स के जवान स्ट्रेटेजिक पोजीशन पर डिप्लॉयमेंट में होते हैं, और जब वहाँ पर नहीं होते और आप कहते हैं कि हम सिर्फ वो होंगे फ्रीक्वेंट क्विक रिस्पांस फोर्स के तौर पर मौजूद होंगे, तो ये तजर्बात हम माजी में कर चुके हैं। क्विक रिस्पांस फोर्स से कम्युनिकेशन ही नहीं करते जो लोग अमले के लोग होते हैं, और क्विक रिस्पांस फोर्स उस वक्त पहुंच भी नहीं पाती है, तो मसला ख़राब हो जाता है, खबरें बन जाती हैं, एतमाद तबाह हो जाता है और टर्न आउट नहीं होता, जिससे मैनेवरिंग करना आसान होता है। अगर आर्मी के जवान और रेंजर्स के जवान डिप्लॉय किए जाएंगे स्ट्रेटिक पोजीशन पर, तो उसके नतीजे में आपसे आप बहुत से मसले रिजॉल्व होंगे। खबरें और भी होंगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा में दूरी की वजह सोशल मीडिया को करार दे दिया। हुकूमती इत्तेहाद और PTI के दरमियान मुज़ाकरात की भी पेशकश। कहा कि ये इलेक्शन का साल है, इलेक्शन होने चाहिए। बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि सोशल मीडिया को गैर जरूरी अहमियत देने की वजह से साबिक वजीर और साबिक आर्मी चीफ में गलत फहमियाँ पैदा हुई। इख्तिलाफात कम करने की कोशिश की और आइंदा भी करूँगा। सोशल मीडिया को जब हम अनड्यू इम्पोर्टेंस देते हैं इन चीज़ों में, सोशल मीडिया की बड़ी इंपॉर्टेंस है, मगर अनड्यू इम्पोर्टेंस पोलराइजेशन में देते हैं तो खराबी पैदा करता है। सदर ममलिकत का जोर देकर कहना था कि मुल्क की सियासी दर्जा हरारत को कम करना नागुज़ीर है और वो इस मकसद के लिए कि तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान मुज़ाकरात की पेशकश करते हैं। कोई भी पार्टी हो, कहीं भी हो, मैं अपोजिशन हो, गवर्नमेंट हो, इस्टेब्लिशमेंट हो, मैं तैयार हूँ प्लेइंग अ रोल कि जिसके अंदर लोग करीब आए। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना है कि मौजूदा फौजी क़यादत और इमरान खान के दरमियान वो कोई डायलॉग नहीं करवा रहे। सदर ममलिकत ने कहा कि सियासी जमातें आपस में तय कर लें कि इलेक्शन जल्द या बदेर होंगे। द पॉलिटिकल पार्टी शुड कम टुगेदर ताकि एक मैंडेट की कैफियत पैदा हो। इलेक्शंस का साल है, इलेक्शंस होने चाहिए, जल्द या देर या आपस में तय करें आपस के अंदर। नए आर्मी चीफ के लिए इमरान खान से मुशावरत के सवाल पर आइन उन्हें किसी से भी मशवरा करने की इजाजत देता है। मशवरे बरतानिया जाकर हो रहे थे, सो ये तो बहुत जेन्युइन मुशावरत थी। जब मशवरे इंग्लैंड जाकर हो रहे थे तो ये तो बहुत ही जेन्युइन मशवरा था। करप्शन इल्जामात के बारे में सदर का कहना था कि करप्शन के इल्जामात लगने की सूरत में गैर सियासी, गैर जानिबदार और बाइख्तियार इदारे के जरिए तहकीकात होनी चाहिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि किसी एक शख्स की मर्जी पर इलेक्शन नहीं होते। लोग बातें करते हैं कि मुराद अली शाह ने डील कर ली। पीपल्स पार्टी के खिलाफ नैब की कार्रवाइयाँ चल रही हैं। क्या पॉलिसी नैब बनाएगा ये हुकूमत? झूठे केसेस खत्म किए जाएं। मुझे इस्लामाबाद का चक्कर लगाते हुए 3 साल हो गए। किसी एक शख्स की मर्जी पे इलेक्शन नहीं होते। इलेक्शन आइन और कानून के तरीके से होते हैं। इस वक्त इन असेंबली की मुद्दत जो नेशनल असेंबली है और सूबाई असेंबली हैं वो अगस्त 2023 तक हैं। उसके बाद आइन में लिखा है कि 2 महीने में इलेक्शन हो। ये झूठे केस ख़त्म करें हम। ये सिंध के लोगों को ये बड़ी इंसाफ किया है कि भी अगर चीफ मिनिस्टर पंजाब कोई केस करता है वो तो लाहौर में होता है, लेकिन अगर चीफ मिनिस्टर सिंध पे केस है तो वो इस्लामाबाद उसको बुलाएंगे। अगर गिरफ्तार करना है स्पीकर सिंध असेंबली को तो इस्लामाबाद से गिरफ्तार करेंगे। और ये अभी तक कंटिन्यू कर रहा है और उसके ऊपर इल्ज़ाम फिर वो साहब जो हैं लगाते हैं और मेरे नाम पे स्पेसिफिकली कहा है कि डील कर ली। भाई ये डील है कि तुम तो बैठे हो अपने घर में और चीफ मिनिस्टर सिंध जो है वो इस्लामाबाद के चक्कर लगा रहे हैं नैब कोर्ट के।
متحدہ عرب امارات کا پاکستان کا $2 ارب کے موجودہ قرض کو مؤخر کرنے اور $1 ارب قرض فراہم کرنے کا اعلان۔ یہ اعلان ابوظہبی میں صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات میں کیا۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات میں مسلسل پیش رفت پر اطمینان کا اظہار بھی کیا۔ وزیر اعظم کا دورہ متحدہ عرب امارات، صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے اہم ملاقات میں دونوں فریقین نے سرمایہ کاری کے تعاون کو مزید مضبوط بنانے، شراکت داری کو فروغ دینے اور سرمایہ کاری کے انضمام کے مواقع کو فعال کرنے پر بھی اتفاق کیا۔ وزیر اعظم نے UAE کے صدر کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی، جس پر انہوں نے رضامندی ظاہر کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے متحدہ عرب امارات کے نائب صدر، وزیر اعظم اور دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مکتوم سے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کی اہمیت پر زور دیا اور کہا کہ پاکستان متحدہ عرب امارات کو ایک ناقابل اعتماد سیاسی اور اقتصادی شراکت دار کے طور پر دیکھتا ہے۔ انہوں نے پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات کو تمام شعبوں میں مزید گہرا کرنے کے لیے مزید مواقع تلاش کرنے پر بھی زور دیا۔ ابوظہبی میں سرمایہ کاروں کی وفود سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے غیر ملکی سرمایہ کاروں پر ملک میں کاروبار دوست پالیسیوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے سرمایہ کاری کرنے پر زور دیا۔ کہا ہماری حکومت سرمایہ کاروں کو بہترین سہولیات دینے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سے چینی سفیر اور برطانوی ہائی کمشنر نے الگ الگ الوداعی ملاقات کی۔ وزیر خارجہ نے دونوں سفراء کے ساتھ دو طرفہ تعلقات فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ چینی سفیر نونگ رونگ سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے دو طرفہ تعلقات، سی پیک منصوبے سمیت مختلف شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات مضبوط کرنے کے حوالے سے چینی سفیر کی خدمات کو سراہا۔ برطانوی ہائی کمشنر ڈاکٹر کرسٹن ٹرنر سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے دو طرفہ تعلقات سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ نے برطانوی ہائی کمشنر کی جانب سے پاکستان میں موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق آگاہی کے اقدامات کو سراہا۔ مزید کچھ خبریں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ آٹے کے اونچے دام عوام کا جینا کرنے لگے حرام۔ ملک بھر میں آٹا بحران سنگین ہو گیا۔ شہری سخت سردی میں لمبی قطاروں میں لگنے پر مجبور ہیں۔ کمر توڑ مہنگائی اور آٹے کی قلت کے خلاف شہر شہر احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ سستے پوائنٹس پر میلوں لمبی قطاروں نے عوام کے اوسان خطا کر دیے۔ ترنول میں سستا آٹا نایاب ہو گیا۔ شہری پورا دن لمبی لائنوں میں کھڑے خالی ہاتھ گھروں کو واپس لوٹنے لگے۔ پیر محل میں بھی آٹے کا بحران شدید ہو گیا۔ غریب عوام آٹے کے حصول کے لیے در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ میلوں لمبی قطاروں میں لگے شہری ہلکان ہو گئے۔ توسا شریف میں بھی شہری سستے آٹے کو ترسنے لگے۔ سرکاری آٹے کے متلاشی عوام کا صبر جواب دے گیا۔ شہری انتظامیہ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، انڈس ہائی وے بلاک کر دی۔ جیکب آباد کے مزدور بڑھتی مہنگائی کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ مزدوروں نے DC چوک پر ٹائر نظر آتش کر کے دھرنا دے دیا۔ مٹیاری میں آٹے کی قلت کے خلاف سیاسی اور سماجی تنظیموں کے کارکنان نے ڈپٹی کمشنر دفتر کے سامنے دھرنا دے دیا۔ آٹے کی قلت اور کمر توڑ مہنگائی کے خلاف شب قدر کے عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ احتجاجی مظاہرے میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آٹا نہ ملا، موت مل گئی۔ خانیوال میں 2 وقت کی روٹی کے لیے ٹھٹھرتی سردی میں آٹے کی لائن میں لگا شخص جان کی بازی ہار گیا۔ آٹا بحران ایک اور جان لے گیا۔ خانیوال کے نواحی علاقے محسن شاہ کا رہائشی سرفراز آٹے کے حصول کے لیے صبح سے لائن میں لگا ہوا تھا۔ سخت سردی میں قطار میں لگے شہری کے لیے آٹے کا انتظار جان لیوا ثابت ہوا۔ سرفراز کو رکشے پر مقامی ہسپتال منتقل کیا گیا، لیکن متوفی جان کی بازی ہار چکا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے آٹا بحران سے متعلق کیس میں ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آٹا اتنا مہنگا کر دیا گیا ہے کہ عوام کو ایک وقت کی روٹی نہیں مل رہی۔ حکومت کو عوام کی کوئی فکر نہیں ہے۔ لوگ 30 روپے کی کاغذی روٹی خریدنے پر مجبور ہیں۔ روٹی کی قیمت بھی 20 سے زائد نہیں ہونا چاہیے۔ آٹا بحران سے متعلق کیس کی پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے استفسار کیا، کہاں ہے خوراک کا محکمہ؟ کیا یہ محکمہ موجود بھی ہے؟ آٹا اتنا مہنگا کر دیا گیا کہ عوام کو ایک وقت کی روٹی نہیں مل رہی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ سیکریٹری صاحب مارکیٹ کا دورہ کیا صورتحال ہے؟ سیکریٹری فوڈ نے کہا کہ 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت میں 500 روپے کمی آئی ہے، قیمتیں مزید کم ہوں گی، 24 روپے تک نیچے آ جائیں گی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے کہا کہ 24 روپے بھی زیادہ ہے، عوام کے لیے خریدنا مشکل ہوگا، ہر چیز مہنگی ہے، غریب عوام اتنا مہنگا آٹا خرید نہیں سکتے، عوام کو مناسب قیمت پر آٹا اور روٹی کی دستیابی یقینی بنائی جائے۔
वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में गंदम ज़ख़ायर की कमी की खबरों की तरदीद करते हुए मुनाफाखोरों को भी वार्निंग दे दी। कहते हैं मुल्क में गंदम के वाफिर ज़ख़ायर मौजूद हैं, किसी को गंदम की मसनूई किल्लत पैदा करके मुनाफाखोरी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत मुल्क में गंदम और आटे की मसनूई किल्लत और ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरी के हवाले से आला सतही हंगामी इजलास हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में गंदम के मौजूदा ज़ख़ायर का जायज़ा लिया। इजलास को बताया गया कि मुल्क में गंदम के वाफिर ज़ख़ायर मौजूद हैं और सूबों को हिदायत की जा रही है कि पॉस्को के ज़ख़ायर से फ्लोर मिल्स तक गंदम की तरसील मज़ीद तेज़ की जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने गंदम के मौजूदा ज़ख़ायर पर इत्मीनान का इज़हार किया और सूबों को हिदायत की कि गंदम की तरसील को यकीनी बनाया जाए।